बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नया वीलॉग और आपसे गपशप करने का बहाना। मेरी उम्र के जो लोग हैं ना, तो जब भी वेस्ट इंडीज़ का नाम ज़हन में आता है तो लाजमी उनके ज़हन में काली आंधी का लफ्ज़ आता होगा। बेवन रिचर्ड्स, क्लाइव लॉयड, जुएल गार्नर, मैल्कम मार्शल, माइकल होल्डिंग, रिची रिचर्डसन, ये कुछ नाम मैंने लिए हैं। क्या प्लेयर थे उस वक्त। ये कुछ खाना भी नहीं था फ्रेंचाइजेस वाला जो जुए की शक्ल में आईपीएल और जो है ना फ्लाएल और फ्लाएल। बहरहाल क्या प्लेयर थे वो। फिर अगर हम नई नस्ल की बात करें, अब की बात कर लेते हैं, तो केविन पोलार्ड, क्रिस गेल, ब्रावो, डैरन सामी, ये लोग भी फेवरेट रहे हैं नौजवान नस्ल के। लेकिन आज आपको बताना यह है कि इस कुरे ज़मीन पर वेस्ट इंडीज़ नाम का कोई मुल्क नहीं है। ये क्या चक्कर है, आगे चल के इंशाअल्लाह ताला। असद चौधरी साहब हैं, बहुत ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं। इन्होंने एक स्कैंडल रिपोर्ट किया है और ये इस्लामाबाद की तारीख का बताया जा रहा है कि सबसे बड़ा स्कैंडल है। क्या है बताता हूँ आपको। उसके अलावा इमरान खान पर कैदियों को छोड़ दिया गया है। कई दफ़ा आपके साथ इजहार कर चुका हूँ कि अव्वल तो अल्लाह पाक आप लोगों को दुश्मनों से और दुश्मनों के शर से महफूज रखे। अगर खुदा न खास्ता दुश्मन दे भी दे ना, तो कोई ज़र्फ वाले दे, कोई गैरत वाले दे। ये क्या माजरा है, ये आगे चल के बताता हूँ। और आज जेल में खान साहब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है। यानी जब वो केस की हेयरिंग होती है ना, तो उसको कवर करने के लिए सहाफ़ी जाते हैं, तो उनके साथ खान साहब की जो है वो गुफ्तगू हो जाती है। कोई स्पेशल प्रोग्राम तो नहीं होता। बहरहाल जितना सहाफ़ियों को मौका मिलता है वो करीब होने की कोशिश करते हैं और कुछ ना कुछ खान साहब के मुंह से उगलवाते हैं। यहाँ से आज शुरू करते हैं। इमरान खान ने जेल में सहाफ़ियों से कहा कि चीफ जस्टिस कादी फायजी साहब वो बड़े दबंग चीफ जस्टिस हैं, और साथ ही उन्होंने ये कहा कि चीफ जस्टिस को चाहिए कि वो हमारे 9 मई, वो मशहूर मारूफ 9 मई और 8 फरवरी की जो हमारी पिटीशंस पड़ी हैं ना सुलेमान अकरम राजा साहब की, वो लगाएं। यानी वो कहते हैं ना कि क्योंकि वो मैं की ज़ात से बाहर नहीं निकलते। मैं, हालांकि जॉन कीट्स ने कहा था, हमने एमए में पढ़ा था, नेगेटिव कैपेबिलिटी। अब आप कहेंगे कि नेगेटिव कैपेबिलिटी क्या होती है। नेगेटिव कैपेबिलिटी का पंजाबी में तर्जमा ये है कि रांझा रांझा कर दे नी मैं आपे रांझा हुई, अपनी ज़ात को ख़त्म कर देना। लेकिन कादी फायजी से ना वो खौल में बंद हैं, अपनी ज़ात के खौल में बंद हैं। मैं एंटी स्टैब्लिशमेंट, मेरे दौर में कोई दबाव नहीं आया, मैं इस तरह था, मैं जो है ना वो बड़ा अपराइट जज हूँ, सच इंसान को आज़ाद करता है। ये सारे कवाल कादी साहब के हैं। लेकिन कल आपको बताया था कि वी लिव इन डीड्स नॉट इन ईयर्स। जिन लोगों को खुदा पे यकीन होता है ना, उन लोगों के एक्शंस बताते हैं। एक्शंस ये नोट कर लें, मुआशरे में नोट कर लें। यानी उनके एक्शंस बताते हैं कि वो खुदा। मैं आपको मिसाल दूंगा कि आप माशाल्लाह 30-29 रोज़े रखते हैं, जितने भी हों, तो कहाँ होता है खुदा? देखा है कभी? आपका एक्शन बता रहा है कि आप अल्लाह को मानते हैं कि वो देख रहा है। आप घर में बिल्कुल अकेले हो फिर भी पानी नहीं पीते, केला या सेब नहीं खाते, आपको मौका मिलता है। क्यों? हमारे जो अमाल है ना, वो बताते हैं कि हमारा खुदा पे कितना यकीन है, कितना। ये सारा चक्कर है, ये सारा फलसफा है।
وہ میں کے قول سے باہر نہیں آتے۔ آج فیصل ووڈا کو اور مصطفیٰ کمال کو انہوں نے توہین عدالت کے نوٹس جاری کیے۔ یقین کریں اتنا چل پروگرام تھا سپریم کورٹ میں، جج عام کے سن رہا ہو نا تو وہ چل ہوتا ہے، ریلیکسڈ، کمپوزڈ۔ اگر اس کے سامنے توہین عدالت کا کیس آ جائے نا وہ ٹائٹ ہو جاتا ہے، اس کا موڈ بدل جاتا ہے۔ آج پتہ کیا ہوا؟ آج یہ ہوا کہ پورا دن تو قاضی صاحب انرجیٹک تھے، سمارٹ آدمی ہیں، جو یہ کیس آیا نا تو وہ جس طرح آپ غبارے کو پن کر دیں اور وہ چھش کر کے یا فٹ بال میں پن مار دیں، یا آپ کے موٹر سائیکل یا سائیکل میں خدا نخواستہ کی لگ جائے اور وہ جو آواز آتی ہے اور وہ اس طرح کا حساب ہو گئے، اس طرح بجائے وہ بفر جاتے کہ جی تم لوگوں نے مذاق بنا رکھا ہے عدلیہ کو، ججوں کو، اور تم ہو کون؟ لیکن وہ بالکل جو ہے نا، یعنی ان کا جو رویہ تھا وہ معذرت خواہ نہ تھا، لگتا تھا کہ وہ جو ہے نا، وہ رنگیلے نے ایک فلم میں کسی کو کہا تھا کہ یار تم شرمایا نہ کرو، تو اس نے کہا کیوں؟ رنگیلے نے کہا کہ جب تم شرماتے ہو نا تو شرمندہ سے لگتے ہو۔ تو قاضی صاحب نا آج شرمندہ سے لگ رہے تھے۔ وہ قاضی صاحب، میں نے اس سے پہلے والے وی لاگ میں بتایا، نہ بولنے دیتے ہیں، بات بات پہ ٹوکتے ہیں اور خود وکالت شروع کر دیتے ہیں، بھڑک اٹھتے ہیں۔ آج وہ بالکل ہی۔ تو خان صاحب نے چھکا مارا، چھکا پہلے باؤنڈری سے پار گیا، پھر تماشائیوں کے اوپر سے، پھر اسٹیڈیم کی چھت سے اور باہر روڈ پہ جا پڑا۔ جب انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس بہت دبنگ ہے، جس طرح دبنگ فلم میں سلیمان خان ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس کا پروف یہ ہے کہ وہ 8 فروری کا الیکشن کا مینڈیٹ چوری کا وہ کیس لگائیں اور 9 مئی کا کیس لگائیں۔ میں نے بتایا نا کہ اعمال سے جج کیا کریں۔ میں بھی کہتا ہوں اچھا مسلمان ہوں، اللہ سے بڑا ڈرتا ہوں، ہر دوسرا تیسرا بندہ کہتا ہے، لیکن آپ دیکھا کریں کہ آیا وہ اپنے کاموں سے بتا رہا ہے کہ وہ اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ اسے دیکھ رہا ہے، یا اس نے جواب دہ ہونا ہے ایک دن؟ یہ اس طرح آپ نا وہ ایک فارمولہ طے کر لے۔ تو قاضی صاحب میں کے قول سے باہر آئے اور وہ ثابت کریں کہ وہ قاضی القضاء ہیں، وہ ثابت کریں کہ وہ پاکستان کے طاقتور ترین شخص ہیں۔ اس وقت محمد مالک نے اپنے تبصرے میں کہا ہے کہ اس وقت پاکستان میں 3 طاقتور ترین شخصیات ہیں۔ محمد مالک نے پہلا نمبر انہوں نے دیا ہے ون اینڈ اونلی عمران خان، دوسرا نمبر انہوں نے دیا ہے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر، اور تیسرا نمبر انہوں نے دیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کو۔ یہ محمد مالک کا تجزیہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت یہ 3 طاقتور ترین لوگ ہیں، اور ان میں توازن پیدا ہو گیا، ان میں کوئی راہ نکل آئی تو معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ تو قاضی صاحب ہم عمران خان کے مطالبے کی حمایت کرتے ہیں، انہوں نے جو کہا حق ہے، سچ ہے۔ قاضی صاحب بڑے دبنگ چیف جسٹس ہیں، اور وہ اب 8 فروری کا کیس بھی سنیں، کس طرح مینڈیٹ چوری ہوا رات کو 12 بجے کے بعد، اور وہ 9 مئی سی سی ٹی وی فوٹیجز کدھر گئیں، کور کمانڈر ہاؤس کی سیکیورٹی کہاں تھی، کینٹ کی سیکیورٹی کہاں تھی، ناکے کہاں پہ تھے، پولیس کہاں تھی، آئی جی کیا کر رہا تھا، وزیر اعلیٰ محسن نقوی کیا کر رہا تھا، یہ سارا کچا چھٹا وہ کھول دیں تو وہ دبنگ ہے۔ اور ویسے بھی ان کے پاس اب اکتوبر تک کا مہینے نکال لیں، یعنی جون، جولائی، اگست، ستمبر اور اکتوبر، یعنی ان کے پاس جو ہے نا 4.5 مہینے ہیں۔ ان 4.5 مہینوں میں وہ حر کی مثال تو آپ کو یاد ہوگی کہ حسین ابن علی کا راستہ حر نے روکا تھا، لیکن سب سے پہلے حق کی سمجھ
وہ ہر کو آئی تھی ایٹ دی 11th آور کربلا کے میدان میں، اور اس نے گھوڑا موڑ کے اس طرف کر لیا تھا۔ تو یہ 4.5 مہینے ہیں، حسن ظن رکھنا چاہیے۔ قاضی فائد عیسیٰ دبنگ چیف جسٹس ہیں، ہمیں امید ہے کہ وہ 8 فروری کو بھی سنیں گے اور 9 مئی کو بھی سنیں گے، اور انصاف کے مطابق، قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ اس کے بعد ہے جی، میں نے آپ کو کہا نا کہ دشمن غیرتی ہونا چاہیے۔ ایک غزوے کا واقعہ ہے کہ مولا علی کو زخم آ گیا، مولا علی تھوڑا جھکے، یعنی ان کو زخم لگا تو وہ تھوڑا جھکے، اتنے میں ان کے ساتھ ہی کسی مجاہد نے تلوار سے ایک کافر کو آدھا کاٹ دیا اور وہ سر کے بل گرا، اور وہ گرا تو تھوڑی دیر بعد اس نے آوازیں دینا شروع کر دی، پانی پانی۔ ظاہر ہے پھر گرمی بھی آپ کو پتہ ہے، یہ وہ مولا علی کا جو تھا ملازم کہہ لیں یا ساتھی کہہ لیں کہ مولا کو چوٹ لگ گئی ہے، زخمی ہو گئے ہیں، وہ ٹھنڈے شربت کا گلاس بھر کے لایا، گلاس، اور مولا کو پیش کیا۔ جو ہی پیش کیا پھر ادھر سے آواز آئی، پانی۔ مولا نے دیکھا اس کے فوارے خون کے نکل رہے تھے اور 100% شور تھا کہ اس نے بچنا نہیں ہے، تو مولا نے کہا کہ اس کو پانی پلاؤ۔ وہ ساتھی کہتا ہے کہ مولا وہ تو دشمن ہے۔ تو مولا نے کہا انسان تو ہے، دشمن مجھے نہیں پتا دشمن ہے، پانی پلاؤ۔ وہ بندہ گیا، سر کے نیچے سے ہاتھ رکھا اور گلاس منہ کو لگا دیا۔ مولا نے کہا پہلے اس کو پانی پلاؤ۔ یہ ظرف والے لوگ ہوتے ہیں، یہ بڑے لوگ ہوتے ہیں۔ انہوں نے پتہ کیا کیا ہے؟ قیدیوں کا ایک خط منظر عام پہ آیا ہے، قیدیوں کا۔ پنجاب بھر کی جیلوں میں سے قیدیوں نے خط لکھا ہے کہ جو سہولتیں عمران خان کو دی گئی ہیں وہ ساری سہولتیں ہمیں بھی دی جائیں۔ اندازہ کریں، میں نے کل بھی کہا تھا کوئی آپ کے پاس تھرمامیٹر ہے جس سے آپ گھٹیا پان ناپ لیں؟ تمام جیلوں سے پی ٹی آئی جیتی ہے، تمام جیلوں سے۔ اور جب خان صاحب اٹک میں تھے تو اٹک پولیس کو نعرے سونے نہیں دیتے تھے، خان صاحب کے قیدی لگاتے تھے۔ اور پتہ ہے آگے کیا لکھا ہے؟ قیدیوں نے ایک تو جی خان صاحب کو سائیکل دی گئی ہے، وہ سائیکل، جو 3-4 بیرکس ہیں خان صاحب کے پاس وہ بیرکس، جو خان صاحب کو کھانا مل رہا ہے وہ کھانا، اور قیدیوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ جی ہمیں بھی بین الاقوامی جریدوں کو آرٹیکل لکھنے کی اجازت دی جائے، صحافیوں سے بات کرنے کی اجازت دی جائے، وکلاء سے ملنے کی اجازت دی جائے، بیرسٹر گور سے ملنے دیا جائے، شیر افضل مروت سے ملنے دیا جائے۔ اندازہ کریں، اب دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں قیدی کر سکتے ہیں ایسا؟ لیکن میڈیا پہ آ گیا ہے، قیدیوں نے مطالبہ کیا ہے، قیدیوں نے۔ یعنی ان کے مشیر کون ہیں، یہ دنیا کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، یہ پاکستان کے بارے میں کیا پلاننگ کرتے ہیں، کیا پلاننگ کرتے ہیں کہ جی 7% ووٹ گدے نے ٹوٹل 7%، یہ ہوا نا، پھر کیا رونا؟ قیدیوں نے خط لکھ دیا ہے اور ڈیمانڈز کر دی ہیں۔ اب اگر دنیاوی طور پہ جایا جائے، دنیاوی طور پہ ویسے تو برابر ہے، خان صاحب اور قیدی برابر ہیں، بالکل برابر ہیں، اللہ کی مخلوق ہے، لیکن دنیاوی طور پہ دیکھا جائے تو خان صاحب کا سٹیٹس اور قیدیوں کا سٹیٹس برابر ہے۔ کسی نے مرغی چوری کی ہے، کسی نے جیب کترا ہے، کسی نے خدا نخواستہ کسی کو قتل کیا ہے، کسی نے ریپ کیا ہے، وہ خط لکھ رہے ہیں۔ ان کے آپ کام چیک کریں اور ان کی آپ وارداتیں چیک کریں، کیونکہ بیسیکلی واردات یہ ہیں، بیسیکلی واردات یہ۔ یہاں سے اندازہ کریں نا، انڈین کہہ رہے ہیں، رام ناتھ سنگھ وزیر دفاع کہہ رہا ہے ہم نے پاکستان میں گھس کے 20 بندوں کو ٹارگٹ کیا، مار دیا۔
یہاں پہ وہ خوشبو جیسا بندہ، وہ عرش شریف، اس کو کینیا میں کسی نے جا مارا، کوئی پتہ نہیں ہے، مسئلہ ہی نہیں ہے ان کا مسئلہ ہی نہیں ہے کہ کیسا شخص تھا وہ۔ اختلاف اپنی جگہ، کتنا خوبصورت شخص تھا وہ، اپنے پورے گھرانے کا واحد مرد تھا وہ، لیکن ان کا کیا مسئلہ ہے؟ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ ان کو تو حیرت بھی نہیں ہوئی، انہوں تو تابوت پہ ٹویٹ داغے، تابوت پہ، جب تابوت رسیوں میں جکڑا ہوا تھا، جو دل چیر رہا تھا، انہوں نے وہ لاہور کی ایک ڈائن ہے، ڈائن، جو پہلے 6 ماہ میں اپنی بہو نکل گئی، بندے کا ایک بیٹا ہو، ایک بیٹا، اور اس پاکستانی قوم کے اس پہ کروڑوں روپے لگے ہوں چوری کے، اور وہ 4 مہینے ہی شادی نہ چلے، بہو نکل گئی، دوسروں پہ باتیں کرتے ہیں۔ وہ ڈائن نے ٹویٹ داغ دیا ارشد کے تابوت پہ، تو قیدیوں نے مطالبہ کر دیا ہے، قیدیوں نے۔ یہاں چے لکھا ہوا ہے ہمارے، چے، پتہ نہیں کس دور میں یہ رہ رہے ہیں۔ یہ 80 سے کب باہر آئیں گے، یہ 90 سے کب باہر آئیں گے؟ اس شرٹ نے دنیا میں کیا حال کیا، اس شرٹ نے، اس تصویر نے دنیا میں کیا حال کیا، کوئی پتہ ہی نہیں ہے ان کو کہ دنیا کدھر جا رہی ہے، ہم کدھر جا رہے ہیں۔ بہرحال جی، قیدیوں نے مطالبہ کیا ہے، آپ اس کو مانتے ہیں نہیں مانتے کہ ہمیں بھی وہی سہولتیں دی جائیں جو خان صاحب کو دی گئی ہیں، اور انہوں نے سارے میڈیا پہ چلا دیا ہے۔ بڑے آکسفورڈ نے قیدی بند پہن بھائی نہ جیل، آگے چلنے آؤ۔ یہ میں نے آپ کو بتایا کہ اسد چودھری صاحب ہیں، انہوں نے بریک کیا ہے کہ اسلام آباد میں، شیطان پورہ میں 10,000 کنال زمین دی جا رہی ہے DHA کے لیے، پہلی دفعہ۔ کتنی؟ 10,000 کنال۔ میرے ایک دوست ہے اسلام آباد میں، تو میں فقیر آدمی ہوں، لیکن میری جو دوستی ہے نا، وہ شکر ہے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو میں اس کے گھر گیا، یعنی اس نے مجھے دعوت دی اپنے گھر آنے کی، اس نے گھر بنایا، تو 7 مرلے کا گھر تھا، لیکن بڑا خوبصورت گھر تھا، کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے گھر مبارک دی، میں نے کہا کمال ہے یار، کیا بات ہے، زبردست۔ ویسے بھی دوست ہے میرا بہت پرانا۔ میں نے اس سے پوچھ لیا، میں نے کہا اس پہ کتنے پیسے لگے ہیں، کتنے پیسے؟ تو وہ مجھے کہتا ہے کہ نائی صاحب، زمین کو چھوڑ کے 1.5 کروڑ روپے لگا ہے، 1.5 کروڑ۔ اور اسلام آباد کا کوئی وہ ایریا نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ بلو ایریا یا ریڈ زون یا عام سا علاقہ اسلام آباد کا ہے، اسلام آباد 1.5 کروڑ میں کہتا ہے جی بنا ہے، زمین چھوڑ کے۔ تو میں نے کہا زمین کتنے کی ہے؟ تو اتنے تک اس کا جو ہے نا وہ باورچی آ گیا، وہ کیک شیک لے آیا، چائے شائے لے آیا، ہمارا سلسلہ کلام ٹوٹ گیا۔ یعنی وہ ادھر، پھر میں بھی بھلکڑ ہوں تو وہ ادھر بات گئی نہیں۔ یعنی اس قسم کا شہر ہے۔ آپ میں سے کئی لوگوں نے ماشاءاللہ دیکھا ہوگا، 10,000 کنال اسد چودھری کی رپورٹ کے مطابق اس کو مینج کر رہے ہیں محسن نقوی اس کو مینج کر رہے ہیں، اور جو ہے وہ یہ دی جا رہی ہے DHA کے لیے 10,000 کنال۔ اب میں آپ کو ایک نقطہ سمجھاتا ہوں۔ کھٹ پتلیاں ہوں نا، کھٹ پتلیاں بیساکھیوں پہ جو ہوں، پھر یہ ہوتا ہے۔ ابھی کتنے ارب، یہ بھی اسد چودھری نے کہا ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، یہ ہے جی 300 ارب روپے، 300 ارب روپے وہ ابھی گھٹالہ ہے گندم کا، 300 ارب روپے کا، وہ جو گندم انہوں نے امپورٹ کی، کیڑے والی گندی، اپنے کسان رل رہے ہیں، 300 ارب روپے، 300 ارب روپے اس کا گھٹالہ ہے۔ ابھی وہ عمران خان کی تصویر کی تحقیقات کمیٹی بیٹھ گئی، دوڑیں لگ گئی، پولیس پہنچ گئی فوٹو پہ۔ وہ فوٹو تھا، کوئی ایٹم بم کا فارمولہ تھا،
फोटो था ना, तस्वीर ही थी। इधर इस निजाम का कोई मसला नहीं है कि दोबारा मैं आपको देख के बताऊं कितने अरब, 300 अरब गंदम का, वो अभी उधर पड़ा है। और ये है जी 10,000 कनाल, ये है जी उसके लिए DHA के लिए, DHA के लिए दी जा रही है इस्लामाबाद में। ये असद चौधरी ने लिखा है कि इस्लामाबाद की तारीख का यानी नोन, पता नहीं वैसे तो उन्होंने क्या कुछ किया है, क्या कुछ कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा स्कैम है। 10,000 कनाल, एक पूरा शहर यानी अलहदा पूरा शहर। वैसे भी डीजी साहब कह चुके हैं कि आप DHA में जाकर देखें, आप CMH में जाके देखें, उधर और पाकिस्तान है, नवा पाकिस्तान है, महफूज पाकिस्तान है। हाँ, उधर बाहर हमारी जिम्मेदारी नहीं है, DHA के बाहर, CMH के बाहर, उधर हमारी जिम्मेदारी नहीं है। मौलाना कौसर नियाज़ी मेरे गांव के थे, वो भुट्टो दौर में वजीर थे, भुट्टो दौर में। हालांकि उस वक्त इस्लामाबाद कैसा होगा भुट्टो साहब के दौर में, इस तरह तो नहीं होगा ना जिस तरह अब है। न्याय साहब अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं अपनी फैमिली को पहली दफा इस्लामाबाद लाया, वो उधर हमारा गांव मूसा खैल के, उधर हमारे गांव में आप जाएं तो फिर उस दौर में तो फिर मजीद, अभी तो चलें फिर भी बिजली शिजली फोन शोन। तो कहते हैं मैं अपनी फैमिली ले आया, वो मिनिस्टर थे भुट्टो साहब के। तो कहते हैं 8-10 दिन जब गुजरे ना, बात पे गौर कर रहे हैं आप, बहुत एंजॉय करेंगे और पूरी पिक्चर आपके सामने आ जाएगी, 2 पाकिस्तान 2 कौमी नजरिया। कहते हैं 8-10 दिन बाद मेरा छोटा बेटा मुझे कहता है कि बाबा हम पाकिस्तान कब वापस जाएंगे। अगर आपको समझ आ गई हुई तो, हम पाकिस्तान कब वापस जाएंगे, क्योंकि वो अपने गांव को पाकिस्तान समझ रहा था और इस्लामाबाद को पाकिस्तान ही नहीं समझ रहा था। और अब तो इस्लामाबाद आप जाएं तो फिर पता चले आपको शैतानपुरे का, कि वहां पे जो है ना सड़कों पे किसका लहू, किसका पसीना, किसका GST, किसके बिजली के बिल, किसके गैस के बिल वो लगे हुए हैं। सरसब्ज, शादाब, ठंडा, खूबसूरत कोसार मार्केट, सारे 2 नंबर अभी इकट्ठे होंगे कोसार मार्केट में। उधर आप जाएं आपको यकीन ही ना ये पाकिस्तान है, जितना माल उठे होना है उस्ताद जी। आप सिर्फ कपड़े चेक करें कि पाकिस्तानी कपड़े, ये जड़ियां औरतें कपड़े पाइयतियां ये पाकिस्तान है। उत्थे उस्ताद जी माल चेक करो तुसा घर वेसो ही ना, तुसा आखो मैं इत्थे पियन लागे ना कोसार मार्केट। जब हुकूमतें हो ना इस तरह तो फिर यही होता है, फिर हर चीज हर कोई मर्जी करता है। जरा इन्होंने कोई इतराज किया ना, अलीम खान को कितना गहरा दोस्त था इमरान का, नहीं मिली। जो इमरान गया तो उन्होंने दे दी 11,000 कनाल लाहौर में, इमरान के दौर में ली होती, हालांकि बुजदार जैसा वजीर आला था, लेकिन ऊपर जो बैठी थी बला। फिर आपको हुकूमत करने के लिए ये सारे कंप्रोमाइज, गंदम, अब 10,000 कनाल, ठीक है जी, वरना वो उधर से निकाल लाएंगे। फॉर्म 47 कैंसल, फॉर्म 45 घर, सारे घर। ये होती हैं पपेट्स, ये होते हैं स्टूजेस, ये होते हैं टाउट्स, ये होती हैं प्रॉक्सीज। लिहाजा ये अब आपको जो स्टोरी बतानी थी मैंने पहले भी जिक्र किया, वन एंड ओनली वेस्ट इंडीज। ये क्या है वेस्ट इंडीज, ये मैं आपको बताता हूं। ये एक हदबंदी है और इसको किस तरह वेस्ट इंडीज कहा जाता है। जब भी ज़हन में वेस्ट इंडीज का नाम आता है तो मेरी उम्र के लोगों के ज़हन में, मैंने पहले बताया, माइकल होल्डिंग, जुएल गाना, मैल्कम मार्शल, विवियन रिचर्ड्स, गॉर्डन ग्रिनिच, क्लाइव लॉयड, रिची रिचर्डसन, ये सारे जहन में आते हैं। क्या प्लेयर थे यार। और नई नस्ल, क्रिस गेल, डैरन सामी, ब्रावो, ब्रायन लारा, केवन पोलार्ड वगैरह, ये सारे अभी ये आप देखते हैं, इनको बड़े छक्के मारते हैं। वेस्ट इंडीज ने यानी वनडे इंटरनेशनल के पहले 2 वर्ल्ड कप जीते, T20 वर्ल्ड कप 2 जीते, चैंपियंस ट्रॉफी 1 जीती वेस्ट इंडीज ने।
اور میرا یقین ہے کہ بہت سارے دوست اس کو ایک ملک مانتے ہوں گے۔ میرے ویلاگ سے پہلے اگر آپ کے ذہن میں بھی ویسٹ انڈیز ایک ملک ہے تو پھر اس ویڈیو کو آپ نے لازمی دیکھنا ہے، کہیں پہ بات تو کر سکے نا۔ یہ تو میں بتا چکا ہوں کہ کرسٹوفر کولمبس امریکہ ڈھونڈنے نہیں نکلا تھا، بلکہ میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسپین کی ملکہ ایزابیلا نے سارا اسپین لوٹنے کے بعد وہاں پہ 4 جہاز تھے عرب تاجروں کے، اور وہ 4 جہاز بھی لوٹ لیے، تاجر سارے قتل کر دیے۔ ان جہازوں میں مسالے تھے اور انڈیا کا رستہ کسی کو نہیں پتا تھا۔ جب مسالے ختم ہو گئے یورپ بلبلا اٹھا، ظاہر ہے ان کو پتہ ہی نہیں تھا انڈیا کدھر ہے۔ تو اس نے ذمہ لیا تھا کرسٹوفر کولمبس نے، جو لوگ نیا جوائن کیا نا اس کو چینل کو، تو ان کے لیے پہلے والے معذرت یار، کسی ویور نے تبصرہ کیا ہے کہ باتیں دہرائی نہ کریں، تو نئے بندے جوائن کرتے ہیں تو تھوڑا شفقت کیا کریں۔ تو کرسٹوفر کولمبس نے کہا میں انڈیا کا رستہ ڈھونڈوں گا، تو وہ نکل پڑا انڈیا کا رستہ ڈھونڈنے۔ اس کو انڈیا کا رستہ تو نہیں ملا، وہ مسالوں کے چکر میں، میں نے پہلے بھی ویلاگ میں بتایا ہے۔ پھر کیا ہوا کہ اس کو یقین تھا کہ وہ انڈیا کا رستہ ڈھونڈ چکا ہے، کرسٹوفر کولمبس کو۔ کولمبس کئی سال یہ سوچتا رہا کہ وہ مشرق یعنی ہندوستان پہنچ چکا ہے، لیکن اپنی زندگی میں اس کو پتہ نہ چل سکا کہ مشرق ابھی بہت دور ہے، اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ پہنچا یا نہیں پہنچا، فون تو تھے نہیں۔ کرسٹوفر کولمبس کے گزرنے کے بعد یورپین نے ان خطوں کو 2 ناموں سے پکارنا شروع کر دیا۔ اب سننا ہے اصل سٹوری، 2 ناموں سے۔ پاپوا نیو گنی سے مشرق کی جانب آباد جزیرہ نما مالی کو، پاپوا نیو گنی ایک ملک ہے، ورلڈ کپ بھی کھیل چکا ہے، وہاں سے لے کر مشرق میں جزیرہ نما مالی، یہ پورا علاقہ ایسٹ انڈیز کا نام دیا گیا، یورپیوں نے دیا، جبکہ شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ کے درمیانی خطوں کو ویسٹ انڈیز کا نام دیا گیا۔ پاپوا نیو گنی سے مالی تک ایسٹ انڈیز، اور 2 امریکوں کے درمیان یعنی شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ کے درمیان کے سارے علاقے کو ویسٹ انڈیز کہا گیا۔ چونکہ ایسٹ انڈیز کئی ممالک پر مشتمل ایک حد بندی کو کہا جاتا ہے، یہ حد بندی کی گئی، وہ ایسٹ انڈیز ہے، یہ ویسٹ انڈیز ہے۔ اسی طرح یورپین نے ویسٹ انڈیز میں کئی ممالک کو ڈال دیا۔ اب اس یعنی جنوبی امریکہ اور شمالی امریکہ کے درمیان کا پورا علاقہ جو ویسٹ انڈیز ہے، تو اس میں کئی ملک آ گئے۔ یورپین کا اس خطے کو غلط نام دینے کا یہی مقصد تھا کہ الہند یعنی ایسٹ انڈیز اور مغرب یعنی ویسٹ انڈیز میں فرق کیا جا سکے۔ ایک لکیر لگا دی اپنی سہولت کے لیے، جس طرح ہمارے نام ہوتے ہیں، میرا نام محمود ہے، آپ لوگوں کے اچھے نام ہیں ماشاءاللہ، پہچان کے لیے، تو اسی طرح انہوں نے حد لگا دی، ایسٹ انڈیز ویسٹ انڈیز، اور پھر یہ نام اس خطے کے مقدر میں لکھ دیا گیا، یہ جو 2 امریکیوں کے درمیان تھا نا، اس کے مقدر میں لکھ دیا گیا۔ آج ویسٹ انڈیز جس خطے کو کہا جاتا ہے، یہ غور سے سننا ہے، اس خطے میں یعنی ویسٹ انڈیز میں کیوبا، بہامس، بارباڈوس، جمیکا، ہیٹی، ڈومینیکن ریپبلک، پورٹوریکو، ورجن آئلینڈ، سرینام، ٹرینیڈاڈ ٹوبیگو، گیانا، سینٹ لوشیا، گریناڈا، سابا اور سینٹ مارٹن جیسے مزید چند آزاد اور مقبوضہ علاقے شامل ہیں۔ یہ ہے ویسٹ انڈیز، پوری پٹی، میں نے یہ ممالک آپ کو بتا دیے، یہ ممالک ان میں شامل ہیں۔ یہی وہ ممالک ہیں جن سے مل کر ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم، ویسٹ انڈیز فٹ بال ٹیم اور دیگر کھیلوں کی ٹیمیں بنتی ہیں۔ ایک کھلاڑی گریناڈا کا، ایک کھلاڑی بارباڈوس کا، ایک کھلاڑی سینٹ لوشیا کا، ایک کھلاڑی جمیکا کا، یہ یعنی یہ ٹیم سینٹرل بنتی ہے، علیحدہ علیحدہ سارے
सारे अलहदा। कभी महसूस नहीं किया कि इनका बैट्समैन टीम जितनी भी मुश्किल में हो आते ही चौके छक्के मारना शुरू कर देता है। इनका एक टीम का फ्लैग है, टीम का, जिस पे 3 विकेटें बनी हुई हैं, पानी है और जो है ना वो मेरा ख्याल है गेंद है या पहाड़ी, आप देख लें वेस्ट इंडीज का। ये टीम का परचम है, टीम का, वेस्ट इंडीज का नहीं, टीम का। ये वो फीलिंग्स नहीं लेते जो पाकिस्तानी लेते हैं, हमारा हार्ट फेल होने वाला हो जाता है जब बाबर आजम आउट हो। ये मर्दी से आके मारते हैं चौके छक्के। एक ग्रेनाडा का है, एक जमैका का है, एक सेंट लूसिया का है। इस तरह जो है ना ये एक एक जो है ना वो, और इसी तरह ये अब हिजरत कर गए कनाडा, अमेरिका। अमेरिका की पूरी बास्केटबॉल टीम अमेरिका की है काले बड़े बड़े और लंबे। फ्रांस की फुटबॉल टीम को देखें, अभी फाइनल में पहुंची थी टीम, फ्रांस की है, खुशबुओं का मुल्क, और सारी टीम काली, क्योंकि ये बड़े ताकतवर होते हैं। हाँ जी, तो फिर ये जो है ना टीमें बनती हैं। इस खित्ते को वेस्ट इंडीज का नाम कोलंबस के नजरिए के मुताबिक दिया गया था, मगर इस खित्ते का एक दूसरा नाम भी है जिसे कैरेबियन कहा जाता है। आपने बार बार कमेंटेटर से सुना होगा कैरेबियन क्यों कहा जाता है, अब ये बताता हूं। 15वीं सदी के आखिर में जब यूरोपियन की यहां आमद हुई तो कैरिब नामी बहुत बड़ा कबीला था। कैरिब यहां पे हर तरफ आबाद था। इसी कबीले की वजह से इसको कैरेबियन कहते हैं, वो कैरिब की वजह से। लिहाजा यहां से यह साबित हुआ कि कैरेबियन या कैरेबियन जजायर और वेस्ट इंडीज या गरबुल हिंद एक ही खित्ते के 2 नाम हैं। ये एक ही खित्ता है, सारा पट्टी पूरी। वेस्ट इंडीज के बारे में अगर दिलचस्प हकायक की बात की जाए तो ये इलाका 30 आजाद और मकबूजा ममालिक का मजमूआ है। 30 कितने आजाद हैं? इनमें 13 आजाद हैं और 17 मकबूजा हैं। 13 आजाद मुल्क हैं और 17 पे कब्जा है। ये 7,000 जजायर से मिलकर बना है, 7,000 जजायर छोटे छोटे। जिस इलाके को वेस्ट इंडीज कहा जाता है इसका कुल रकबा 27,54,000 मुरब्बा किलोमीटर बनता है। ये इसका रकबा है वेस्ट इंडीज का। अगर महल वकू की बात की जाए, महल वकू, तो ये इलाका शुमाली अमेरिका के जनूब मशरिक, वस्ती अमेरिका के मशरिक, जनूबी अमेरिका के शुमाल और मगरब में वाक़ है। वही दोनों अमेरिका, जनूबी अमेरिका और शुमाली अमेरिका, उसी में हर तरफ वही है। इस सारे इलाके की आबादी 4,36,01,800 है। इस सारे इलाके में अक्सरियत आबादी क्रिश्चियन है। पूरी आबादी का 85% क्रिश्चियन है। दूसरा बड़ा मजहब हिंदू है, वो चंद्रपॉल और वो रामदीन टीम में आप जानते होंगे, सुनील नारायण, ये दूसरा बड़ा मजहब है। तीसरे नंबर पर मुसलमान हैं, जबकि चौथे नंबर पर यहूदी हैं। यहां 18 से 19 मजाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग रहते हैं। 18-19 मजाहिब। दूसरी जंग अजीम के बाद जब अमेरिका और रूस की सर्द जंग शुरू हुई तो वेस्ट इंडीज की अमेरिका और रूस बड़ी इज्जत करते थे। क्यों? कुछ जजीरों को रूस इस्तेमाल करता अड्डे के तौर पे, उनको रूस पैसे देता, हमारे वाला हाल। और कुछ ममालिक को अमेरिका इस्तेमाल करता अड्डों के लिए, उनको अमेरिका पैसे देता, बहुत ज्यादा पैसे देता, इमदाद। जब सर जंग खत्म हुई, खत्म हो गई जंग, रूस टूट गया, आपको पता है, सर जंग खत्म हो गई, फिर यहां पे गुर्बत जोर पकड़ गई। वो जो मुफ्त की पीते थे ना, उधार की, हमारी तरह, वो खत्म हो गई और खुशहाली का दौरा खत्म हो गया। लोगों ने हालत बेहतर करने के लिए अमेरिका और कनाडा जाना शुरू कर दिया। लाखों की तादाद में महाजरीन हिजरत करके गैर कानूनी तरीकों से, लांचों से, समंदर से, जंगलों से अमेरिका जाने लगे। जब अमेरिका ने देखा कि ये तो सब उल्टा हो रहा है तो कई ममालिक को फंडिंग फिर शुरू कर दी कि उधर ही रहो। फिर उन्होंने पैसे देना शुरू कर दिए। साल 2007 में ये टर्निंग पॉइंट है। हमारे टट्टू
यहां पे एक वर्ल्ड कप हुआ और पूरे खित्ते की किस्मत बदल गई। कैसे? साल 2007 में क्रिकेट का वर्ल्ड कप यहां हुआ जो ऑस्ट्रेलिया ने जीता। लाखों की तादाद में गैर मुल्की यहां आए। आपको पता है क्रिकेट के शौकीन जिनके पास पैसे हैं, लाखों लोग गए। ये लोग आए तो क्रिकेट देखने थे, लेकिन जब साफ पानियों, साहिलों और खामोशी, कहते हैं कि इन जजीरों पे इतनी खामोशी है, इतनी खामोशी कि आप सर हिलाएं ना उसकी भी आवाज आती है, इतनी खामोशी है। यहां लोगों को बड़ी पसंद आई। साहिल हो गए, पानी। आप यूट्यूब पे देख लें वेस्ट इंडीज को, आप क्रिकेट मैचों के दरमियान वो दिखाते हैं कैसा नजारा होता है। तो इन लोगों ने वापस जाकर कैरेबियन ममालिक की बहुत तारीफ की कि जी क्या बात है। अब हर आने वाला साल ज्यादा सयाहों को खींचना शुरू कर दिया। वो वापस गए अपने मुल्कों को, उन्होंने बताया, सुनी सुनाई पे लोग गए, वो वापस आए, उन्होंने बताया। तो फिर हर साल इधर हमारे यहां देखें, हर तरफ से फारिग मुल्क, लुगड़ मुल्क, इधर आते ही कोई नहीं है खेलने। तो अच्छा जी, कई ममालिक ने वीजा फ्री कर दिया, तो कई ममालिक ने वीजा ऑन अराइवल की सहूलत दे दी कि आप वहां पहुंच जाए, वहां पे वीजा स्टैंप हो जाएगा, आए से ही। इन ममालिक की 6 सरकारी जुबानें हैं, ये पूरी पट्टी की 6 सरकारी जुबानें हैं। स्पेनिश पहले नंबर पे, फ्रेंच दूसरे नंबर पे, अंग्रेजी तीसरे नंबर पे, डच जो है वो चौथे नंबर पे, पुर्तगीज यानी क्रिस्टीना रोनाल्डो पुर्तगाल, पुर्तगीजी 5वें नंबर पे, और हेटियन, हेटी एक मुल्क है यहीं पे, वो ये 6 सरकारी जुबानें हैं। सेहत का शोबा अब सबसे बड़ा रोजगार का जरिया है इस पूरी पट्टी में। दूसरी जंगे अजीम से पहले यहां 1 लाख सयाह आते थे, अब ये तादाद कहां तक पहुंच गई है? 4 करोड़ तक। और कितने पैसे कमाते हैं साल के? 49 बिलियन डॉलर्स, 49 अरब डॉलर्स एक साल के कमाते हैं। इतने हैं टोटल, इतने 49 अरब डॉलर्स। इसके अलावा बारबाडोस और क्यूबा ये दुनिया की बेस्ट चीनी पैदा करते हैं। चीनी दुनिया का बेस्ट गन्ना, लंबा मोटा, आप देख लें यूट्यूब पे, आप हैरान रह जाएंगे कि ये गन्ना है, यानी इस तरह बल पड़े होते हैं गन्ने को, इतना लंबा। ये बेस्ट गन्ना पैदा करते हैं और बेस्ट चीनी पैदा करते हैं। क्यूबा और बारबाडोस, उनकी मिशन चीनी पे है। 7000 टोटल जजीरे हैं, अंदाजा करें 7000। सिर्फ 140 पर आबादी नहीं है, 140 पर, सिर्फ 7000 में से। इसके अलावा जमैका में ये रिकॉर्ड है, फी मुरब्बा किलोमीटर सबसे ज्यादा चर्च है, इतना सारा है जमैका, और इसमें चर्च हैं 1600 फी मुरब्बा किलोमीटर। दुनिया में सबसे ज्यादा चर्च हैं जमैका में। आप जमैकन लिखें ना तो जितने भी वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी जमैका के थे वो सामने आ जाएंगे। आप बारबाडोस लिखें, वेस्ट इंडीज के जी प्लेयर, सारे बड़े प्लेयर जो आज तक खेले हैं बारबाडोस के, वो आ जाएंगे। इसी तरह ये अपने अपने जजीरों के। इसके अलावा जी इतना जबरदस्त है बारबाडोस, आपको एक तारीखी वाकया सुनाऊं। जॉर्ज वॉशिंगटन, नाम सुना है ना जी, अमरीकी बानी और अमेरिका के पहले सदर, 8 साल सदर रहे। पूरी जिंदगी में सदारत में, पूरी जिंदगी में एक दौरा किया बैर का। इतने काकड़ मेरा ख्याल है 654 दौरा कीता है, लुगोड़ एक दौरा किया, और दौरा किया बारबाडोस का। खूबसूरती का अंदाजा करें, जॉर्ज वॉशिंगटन ने जिंदगी में एक दौरा किया बैरूनी, और वो दौरा था बारबाडोस। अच्छा, यहां पे है डोमिनिकन रिपब्लिक, इसी तरह एक जजीरा, वहां एक साल में 40 लाख सयाह आते हैं, 40 लाख सयाह, यानी ये सबसे ज्यादा रिकॉर्ड है एक साल में। यानी यहां पे ऐसे मुल्क हैं जिनकी टोटल आबादी 40 लाख नहीं है। डोमिनिकन रिपब्लिक में एक जजीरा है, आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, बड़ा खूबसूरत। तो वहां एक साल में 40 लाख लोग इसको देखने आते हैं।
آپ ویڈیو کو لائک بھی نہیں کرتے، چونکہ آپ میری فیملی ہیں، شکوہ اپنوں سے ہوتا ہے، آپ شیئر بھی نہیں کرتے۔ بہرحال آپ کی مرضی ہے، آپ خوش رہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں میں، آپ لوگوں کے دسترخوانوں میں وسعت عطا کرے، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔